हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को 100 डंडे मारने की कसम क्यों खाई? नाज़रीन, दुनिया में लाखों लोग मुश्किलात से गुजरते हैं। कोई बीमार होकर हिम्मत हार देता है, कोई गुर्बत में आकर सब्र खो देता है, और कोई अपने प्यारों के बदलते रवैये से दिल शिकस्ता हो जाता है। लेकिन एक नबी ऐसे भी गुजरे हैं जिन्होंने सब कुछ खो दिया, माल, औलाद, सेहत, हत्ता के जिस्म का गोश्त भी किलने लगा, मगर उनके सब्र में जर्रा बराबर भी कमी ना आई। ये वो अजीम नबी हैं जिनका नाम आज भी सब्र की सबसे ऊंची मिसाल के तौर पर लिया जाता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की, जिनके हालात सुनकर बड़े से बड़ा इंसान भी हैरान रह जाए। मगर उनके लबों पर एक ही दुआ रही, ऐ मेरे रब, मुझे बीमारी लग गई है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी वफादार और खिदमतगुजार बीवी से नाराज़ होकर एक अजीबो-गरीब कसम खाई थी कि वो उसे 100 कोड़े मारेंगे? ऐसा क्यों हुआ? ऐसी क्या बात हो गई थी कि एक नबी को ऐसा सख्त फैसला लेना पड़ा? क्या वाकई उन्होंने अपनी बीवी को मारा, या फिर अल्लाह ताला ने उसका कोई हल निकाला? और क्या वो बीमारी इतनी खौफनाक थी कि लोग उनके करीब जाने से भी डरते थे? नाजरीन, ये सब जानने के लिए आपको वीडियो आखिर तक देखनी होगी, क्योंकि आज हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के इन वाक़यात को सामने लाएंगे, जो सिर्फ सबक नहीं, बल्कि सब्र और अल्लाह पर तवक्कुल की एक जिंदा तफसीर हैं। तो चलिए नाजरीन, वीडियो का बाकायदा आगाज़ अल्लाह के बाबरकत नाम से करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात। अल्लाह के नबी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ये हैरत अंगेज़ वाक़या दीनी कुतुब में कुछ ही जगहों पर बयान हुआ है कि अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बेपनाह मालो दौलत से नवाजा था। हज़ारों की तादाद में मवेशी, सैकड़ों खादिम, वसी खेत, सरसब्ज़ बागात, सब कुछ आपकी मिल्कियत में था। मगर दौलत के बावजूद आपका दिल बहुत नर्म और हाथ खुला था। आप निहायत सखी और फय्याज थे। गरीबों की मदद, मसाकीन की खबरगिरी, बेसहारा लोगों का सहारा बनना, बेटियों की कफालत, मजलूमों की फरियाद सुनना और सब के लिए लंगर आम करवाना, ये सब काम आपको बेहद महबूब थे। नाजरीन, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से एक सहीफ़ा भी मंसूब है, जिसे डब्क ऑफ जॉब यानी किताब अय्यूब के नाम से जाना जाता है। ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का किस्सा है। आपकी ज़ौजा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेटी थी और अल्लाह ताला ने आपको 7 बेटों और 3 बेटियों से नवाजा था। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम दीन इब्राहीमी की दावत देते थे। वो अल्लाह की वहदानियत की तालीम देते, लोगों को शिर्क, बदपरस्ती और बुरे आमाल से बचने की नसीहत फरमाते और आखिरत पर ईमान लाने की दावत देते। आप खुद हर वक्त अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते और हर नेमत पर शुक्रगुजार रहते, क्योंकि अल्लाह ने उन्हें बेशुमार नेमतों और आसानियों से नवाज रखा था। रिवायात में आता है कि एक दिन आसमानों पर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा था। फरिश्ते उनकी इबादत, आज्जी, सब्र और शुक्रगुजारी की खूब तारीफ कर रहे थे। वो इस बात पर हैरान थे कि अय्यूब जैसा बंदा किस कदर फर्माबरदार है, जो नेमतों में भी रब को याद करता है और आज्जी के साथ जिंदगी गुजारता है। लेकिन इसी लम्हे इब्लीस दरमियान में आ गया और निहायत गुरूर से कहा कि अय्यूब का शुक्रगुजार होना कोई हैरत की बात नहीं। इब्लीस ने कहा, जब किसी बंदे को माल, दौलत, औलाद, सेहत, इज्जत सब कुछ दे दिया जाए तो वो तो शुक्र ही शुक्र करेगा। अय्यूब तो हर तरफ से नेमतों में डूबा हुआ है। इसे अगर इनामात से महरूम कर दिया जाए, दौलत और माल छीन लिया जाए, बीमारी में मुब्तला कर दिया जाए और औलाद से जुदा कर दिया जाए, तो देखना वो भी तुम्हारे रब का। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से ये सारी नेमतें और खुशहाली छीन ली गईं और उन पर मसाइब का पहाड़ टूट पड़ा। ये इम्तिहान सिर्फ उनकी दौलत से नहीं था, बल्कि उनकी सारी जिंदगी और राहतें अल्लाह की रज़ा के लिए छीन ली गईं। इसके बाद एक और आजमाइश आई। डाकों का एक गिरोह आया और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वफादार नौकरों और ग़ुलामों को मारकर आपके तमाम बाकी मालो दौलत और मवेशियों को लूट कर ले गया। आपका वो माल जो कभी दूसरों की मदद के काम आता था, अब डाकू ले गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सारा माल, जायदाद और मवेशी सब कुछ लौट गया था। लेकिन उन तमाम इम्तिहानों में भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की रज़ा पर मुकम्मल यकीन रखते हुए कोई शिकायत न की। आपने उन मुसीबतों के बावजूद
अल्लाह की तकदीर पर राज़ी रहने का अज़्म किया। आपकी ज़बान पर कभी भी अल्लाह के फ़ैसले पर एतराज़ नहीं आया। हर आज़माइश में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र, अल्लाह के लिए शुक्रगुज़ारी और उसकी रज़ा पर यकीन ही नुमायाँ था। आपकी उस बुलंद अखलाक़ी और रूहानी ताकत ने दुनिया को ये सिखाया कि हर आज़माइश और हर तकलीफ़ के पीछे अल्लाह की हिकमत और मर्ज़ी होती है, और जो बंदा अल्लाह पर कामिल ईमान रखता है वो इन आज़माइशों को भी अपनी मंजिल समझकर सब्र करता है। फिर एक दिन वो भी आया जब आपकी औलादें यानी बेटे और बेटियां एक मकान में इकट्ठे खाना खा रही थीं कि अचानक मकान की छत गिर गई और सब उसी जगह फौत हो गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का खुशियों का ये आखिरी ख़जाना भी उनसे छिन गया। बेटे बेटियां जो आपकी ज़िंदगी का कीमती हिस्सा और खुशहाली की अलामत थीं, एक लम्हे में चली गईं। आपके दिल पर इस गम का बोझ बहुत भारी था, मगर फिर भी आपने अल्लाह की रज़ा पर शिकवा नहीं किया, और इस सब्र की गवाही सिर्फ इंसानों ने नहीं दी बल्कि खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में दी। सूरा सल आयत 44 में अल्लाह ताला फरमाता है, हमने अय्यूब को साबिर पाया, वो क्या ही बेहतरीन बंदा था, बेशक वो बहुत रुजू करने वाला था। नाजरीन, लगातार तबाही और ऐसे वाक़यात से तो लोग हौसला हार बैठते हैं, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की पेशानी पर शिकन तक नहीं आई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के घर के बाहर आपके पैरोकारों और कौम के लोगों का हुजूम जमा हो गया, और सब लोग हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की खस्ता हाली और मसाइब पर दुख और गिरियावुज़ारी करने लगे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उस वक्त फरमाया कि मैं अपनी माँ के पेट से बरहना पैदा हुआ था और बरहना ही दुनिया से जाऊंगा। अल्लाह ताला ने ही मुझे ये सब कुछ दिया था, और अब उसी अल्लाह पाक ने अपनी अमानतें वापस ले ली हैं। नाजरीन, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दुनिया में सब कुछ खत्म हो चुका था, लेकिन अभी मज़ीद आजमाइश से गुजरना बाकी था। कुछ दिन बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपने बदन में खारिश महसूस की। आहिस्ता आहिस्ता ये खारिश एक मूज़ी बीमारी में बदल गई। आपके पैरों के तलवे से लेकर सर के बाल तक सारे जिस्म पर तकलीफ दे बड़े बड़े फोड़े और दाने निकल आए, जिनमें से रेशा निकलता था तो आप दर्द से बेचैन हो जाते। इस मूज़ी बीमारी और बुढ़ापे को देखकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के रिश्तेदारों और अजीज़ों ने भी आपसे मुंह मोड़ लिया और आपसे क़ताए ताल्लुक़ कर लिया। लोग आपसे अलग होते गए और आपके पास आना जाना बंद कर दिया। इस मुश्किल वक्त में सिर्फ आपकी अहलिया आपके साथ रहीं। आपकी ज़ौजा मोहतरमा ने बीमार शौहर की तैमारदारी में कोई कसर न छोड़ी, मजदूरी करके अखराजात पूरे करती रही और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दिलो जान से खिदमत की, लेकिन बीमारी फिर भी दिन ब दिन बढ़ती चली गई। अब इसी दौरान एक दिन शैतान एक तबीब की शक्ल में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी को मिला। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उसे तबीब समझकर इलाज की दरख्वास्त की तो शैतान ने कहा, मैं आपका इलाज सिर्फ एक शर्त पर करूंगा। जब आपको शिफा हो जाए तो आप ये कह दें कि शिफा सिर्फ तबीब ने दी, अल्लाह पाक ने शिफा नहीं दी। शैतान मजीद कहने लगा, मैं कुछ और नहीं चाहता, बस यही मेरी फैस है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने जब आपको उस तबीब के मुतल्लिक बताया तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये बातें तो शैतान की हैं, ये तो शैतान था। मैं अहद करता हूं कि अगर अल्लाह ने मुझे शिफा दी तो मैं तुझे 100 डंडे मारूंगा, क्योंकि तू शैतान की बातों में आ गई। नाजरीन, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को इस बात का बहुत सदमा पहुंचा कि मेरी बीमारी की वजह से शैतान का हौसला इतना बढ़ गया कि उसने मेरी बीवी से ऐसे कुफरिया कलिमात कहलवाना चाहे जो शिर्क के अल्फाज थे। अब इसी तरह वक्त गुजरता रहा और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकलीफ बढ़ती चली गई। जिस्म का कोई भी हिस्सा दानों और फोड़ों से महफूज न रहा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम शहर छोड़कर दूर एक वीराने में जा बसे। इस मुश्किल वक्त में भी आप हर वक्त अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते थे। हर वक्त आपकी जुबान पर अल्लाह ताला का नाम होता। अब तकलीफ इतनी ज्यादा बढ़ गई कि आपका गोश्त हड्डियों से अलग हो चुका था और सिर्फ हड्डियां और पट्ठे बाकी रह गए थे। एक दिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने आपसे कहा
اگر آپ اللہ کریم سے دعا کریں تو اللہ تبارک و تعالی اس بیماری سے آپ کو ضرور نجات دلائے گا۔ اب حضرت ایوب علیہ السلام نے نہایت عجیب اور شاندار جواب دیا۔ اللہ تبارک نے 70 سال تک مجھے سلامت رکھا، اب کم از کم 70 سال تک تو میں صبر کر لوں۔ یہ سن کر ان کی بیوی خاموش ہو گئی اور پھر رونے لگی۔ روایت ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے بھائی ان سے ملنے آئے اور دور کھڑے ہو کر کہا، اگر ایوب کے اندر کوئی بھلائی ہوتی تو ایوب اس طرح بیماریوں میں مبتلا نہ ہوتا۔ اس پر حضرت ایوب علیہ السلام غم زدہ ہوئے۔ کچھ روایتوں کے مطابق حضرت ایوب علیہ السلام اس بیماری میں 18 سال تک تکلیف اٹھاتے رہے، کچھ کے مطابق 3 سال، اور ایک روایت کے مطابق 7 سال تک مشقت اور تکلیف برداشت کرنے کے باوجود آپ برابر صبر کرتے رہے۔ پھر آپ نے اللہ کے حکم سے یوں دعا مانگی، بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے، اور اے اللہ تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ لہٰذا اس کے بعد امتحان کی گھڑیاں ختم ہو گئیں، آزمائش کی حدود ختم ہو گئیں، اور حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کی آزمائش میں پورے اترے اور امتحان میں کامیاب ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا بارگاہ الہی میں قبول کر لی گئی۔ انہوں نے اپنا پاؤں زمین پر مارا اور اللہ پاک کے حکم سے ٹھنڈے اور شیرین پانی کا چشمہ پھوٹا۔ پھر آپ نے اپنے کمزور اور لاغر جسم کو اس چشمے کے پانی پر ڈالا۔ جیسے جیسے جسم پر پانی پڑتا گیا، جسم میں توانائی آتی گئی، اور آپ کافی دیر تک نہاتے رہے، یہاں تک کہ اللہ کے فضل و کرم سے صحت مند ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے نئے کپڑے بھیجے، جنہیں آپ نے پہن لیا اور وہاں سے ہٹ کر ایک طرف بیٹھ گئے۔ اس دوران کوئی بھی وہاں موجود نہیں تھا۔ جب آپ علیہ السلام کی بیوی وہاں آئیں تو آپ کو پہچان نہ سکیں۔ آپ کی بیوی نے پوچھا، اے اللہ کے بندے، یہاں ایک آفت زدہ بیمار شخص ہوتا تھا، وہ کہاں گیا؟ اس پر حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا، میں ہی ایوب ہوں۔ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے بندے، آپ مجھ سے مذاق کرتے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، میں ہی ایوب ہوں۔ اللہ پاک نے مجھے میرا جسم لوٹا دیا ہے، اللہ پاک کی برکت سے، اللہ پاک کے معجزے سے، اور اس پانی کی برکت سے۔ حضرت ایوب علیہ السلام صحت مند ہو گئے، اور پھر دونوں میاں بیوی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوبارہ جمع کر دیا۔ آپ اپنی بستی میں واپس لوٹ آئے۔ ناظرین، اب ایک روز حضرت ایوب علیہ السلام نے مغموم ہو کر اپنی اہلیہ سے کہا، مجھ سے ایک زیادتی ہو گئی۔ بیماری کی حالت میں میرا مزاج تنگ ہو گیا تھا، اور تمہاری چھوٹی سی غلطی پر میں نے قسم کھا لی تھی کہ صحت مند ہو کر تمہیں بطور سزا 100 کوڑے ماروں گا۔ قسم کھائی ہے تو اس پر عمل بھی کرنا پڑے گا۔ یہی تو دکھ کی بات ہے، تم میری وہ باوفا اہلیہ ہو جس نے برسوں انتہائی نامساعد حالات میں میری خبرگیری کی، طویل علالت کے دوران تیمارداری کی۔ تم تو انعام کی مستحق ہو، اب تم پر میں یہ ظلم کیسے کر سکتا ہوں؟ آپ کی بیوی نے کہا، میں حاضر ہوں ایوب، تم بیمار تھے تو میری آزمائش تھی، اور اب آپ صحت مند ہیں اور صاحب ثروت ہو تو بھی میری آزمائش۔ بس اللہ تعالیٰ مجھے استقامت عطا کرے، میں یہ بھی جھیلنے کو تیار ہوں۔ زیادہ سے زیادہ میری جان جائے گی، یہ تو کوئی گھاٹے کا سودا نہیں، میری جان آپ کے کام آئے، یہ میری خوش نصیبی ہوگی۔ لیکن اس دوران اللہ تعالیٰ نے اس بے گناہ صبر و استقامت کی کوہ گران اپنے شوہر کے دکھ درد کو جھیلنے والی کے لیے ایک راہ نکال دی۔ حضرت ایوب علیہ السلام بہت خوش ہو کر اپنی اہلیہ کے پاس آئے اور اس اخلاص و کردار کی مورد کو یہ راز بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ایسا طریقہ بتایا ہے کہ میری قسم بھی پوری ہو جائے گی اور تمہیں غضن بھی نہیں پہنچے گا۔ ان کی اہلیہ نے پوچھا، وہ کیوں؟ حضرت ایوب علیہ السلام بولے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 100 شاخوں والی ٹہنی لے کر بس ایک مرتبہ مارو، اور بس اپنے رب کی مہربانی پر۔ ان کی اہلیہ دیدہ ہو گئی۔ ایوب علیہ السلام بولے، اللہ تعالیٰ کسی کی نیکی کبھی ضائع نہیں کرتا۔ یہ قصہ آج کی عورت کے لیے ایک آئینہ ہے کہ جب شوہر کسی مشکل وقت سے گزر رہا ہو اور حالات سب کچھ چھین چکے ہوں، تو بیوی کا صبر اور وفا اس مرد کے لیے اللہ کی طرف سے ایک رحمت بن سکتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی زوجہ نے دکھا دیا
کہ ازدواجی زندگی صرف خوشی کے لمحوں کا نام نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے 2 بادل بھیجے، جن میں سے ایک نے آپ علیہ السلام کے کھیتوں پر سونا برسایا، جبکہ دوسرے نے چاندی۔ اس کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنی 4 نسلوں کو دیکھا اور 140 سال کی عمر پائی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے میں تمام امت مسلمہ کے لیے یہ پیغام ہے کہ اللہ پاک کے نیک بندوں کا بھی خدا کی طرف سے امتحان ہوا کرتا ہے۔ کسی کی بیماری کو دیکھ کر اسے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے اور رحمتوں سے دور سمجھنا ایک غلطی ہے۔ اللہ اپنے نیک بندوں کا امتحان لیتا ہے، اور جب وہ امتحان میں کامیاب اور آزمائشوں میں پورا اترتے ہیں تو اللہ پاک کی جانب سے ان کے مراتب اور درجات میں سربلندی عطا کی جاتی ہے، اور درجات میں بلندی کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس لیے امتحان سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، بلکہ امتحانات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے امتحان سمجھ کر گلے لگانا چاہیے اور صبر کے ساتھ اپنی زندگی گزارنی چاہیے۔ ناظرین، آج کے دور میں ہم معمولی سی پریشانی پر بے چین ہو جاتے ہیں۔ ذرا سا مالی نقصان ہو جائے تو دل بیٹھنے لگتا ہے، کسی نے سوشل میڈیا پر تنقید کی تو نیند حرام ہو جاتی ہے، اگر کسی رشتے میں تھوڑی سی تلخی آ جائے تو ہم جذباتی طور پر ٹوٹ جاتے ہیں، ہم اللہ سے شکوے کرنے لگتے ہیں، قسمت کو کوسنے لگتے ہیں اور حالات کے تھپیڑوں میں اپنا ایمان متزلزل کر بیٹھتے ہیں۔ لیکن ایک لمحے کے لیے سوچیں، وہ نبی جن کے جسم پر بیماری اس حد تک غالب آئی کہ گوشت گلنے لگا، جنہیں لوگ چھونے سے کتراتے، جن کے بچے ایک دن میں لقمہ آل بن گئے، ساری دولت چھن گئی، دوست احباب چھوڑ گئے، حد تک کہ رہنے کو جگہ بھی نہ بچی، لیکن ان کی زبان پر کبھی شکایت نہ آئی۔ کیا یہ صرف کہانی ہے؟ نہیں، یہ صبر کا وہ نمونہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سبق کے طور پر پیش کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے الفاظ بس یہی تھے کہ اے میرے رب، مجھے بیماری نے چھو لیا ہے اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ آج اگر ہم اس جملے کو سمجھ لیں تو زندگی کی ساری الجھنیں ختم ہو جائیں، کیونکہ صبر کا مطلب صرف خاموشی نہیں بلکہ اللہ پر مکمل بھروسہ ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے ہمیں یہی سکھایا کہ آزمائش چھوٹی ہو یا بڑی، اگر صبر کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کیا جائے تو وہی آزمائش بندے کے لیے نجات کا دروازہ بن جاتی ہے۔ اور یہی درس ہے جو آج کی نفسانی کمزوریوں، جذباتی بے چینیوں اور روحانی خلا کو بھر سکتا ہے۔ بلکہ صبر کی اہمیت اور افادیت اس بات سے بھی واضح ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے ہاں اس کا بے حساب اجر رکھا ہے۔ آج ہم دین سے دوری کی وجہ سے اسلامی تعلیمات کو جانتے ہی نہیں اور ان کے بارے میں بے یقینی کے باعث اپنا سب کچھ اس دنیا میں پورا کرنا چاہتے ہیں۔ اگر ہم خالق کائنات کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق صبر سے کام لیں تو ہمارے مسائل زیادہ تر خود بخود حل ہو جائیں گے۔ انسان معاشرے یا خاندان میں جس بھی حیثیت یا عہدے پر ہے، ضروری نہیں کہ وہاں سب کچھ ویسا ہی ہو رہا ہو جیسا وہ چاہتا ہے، اور جب کوئی کام انسان کی مرضی و منشاء کے خلاف سرزد ہو تو یقین انسان غصے میں آتا ہے۔ بعض اوقات غصے میں آ کر انسان سے ایسی حرکات سرزد ہو جاتی ہیں جو اس کی شخصیت کو داغدار بنا دیتی ہیں۔ گویا گھر کے ایک عام فرد سے لے کر معاشرے کے ایک اہم رکن تک ہر شخص کو خلاف معمول امور کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر کامیاب وہی شخص ہوتا ہے جس کی پریشانیوں سے دوسرے آگاہ نہیں ہوتے اور جو مشکلات کو بھی ہنس کر برداشت کرنا جانتا ہے۔ ایسا صرف وہی کر سکتا ہے جو صبر کی دولت سے مالا مال ہو۔ اسی لیے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، صبر اور نماز کے ذریعے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت والے دن جب اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کو اکٹھا کرے گا تو پکارنے والا پکارے گا، صبر کرنے والے کہاں ہیں؟ کچھ لوگ اٹھیں گے جو تعداد میں کم ہوں گے اور وہ جلدی جلدی جنت کی طرف جائیں گے۔ راستے میں انہیں فرشتے ملیں گے جو ان سے پوچھیں گے، ہم آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ جنت کی طرف تیزی سے بڑھ رہے ہیں، آخر آپ ہیں کون لوگ؟ وہ لوگ جواب دیں گے، ہم اہل صبر ہیں۔ فرشتے پوچھیں گے، آپ نے کس بات پر صبر کیا؟ وہ جواب دیں گے، ہم نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر اور گناہوں سے بچنے پر صبر کیا۔
उस वक्त उनसे कहा जाएगा कि जन्नत में दाखिल हो जाएं। बेशक सब्र करने वालों का यही उज्र है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन औक़ात हालत सब्र में पाए। नाज़रीन, वीडियो के आखिर में ये भी वाज़ह कर दूं कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी के बारे में बाज़ किस्सों में बयान किया गया है कि उनके जिस्म पर कीड़े पड़ गए या उन्हें कचरे के धीर पर रखा गया और लोग उनके करीब जाने से कतराते थे। लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं। कुरान करीम में सिर्फ ये ज़िक्र है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक शदीद बीमारी लाहक हुई, मगर बीमारी की नौइयत या जिस्मानी तफसीलात का कोई ज़िक्र मौजूद नहीं। अहादीस में भी ऐसी कोई तफसील नहीं मिलती जो जिस्मानी अलामात की तस्दीक करे। मुहक्किकीन और मोतबिर मुफस्सिरीन जैसे मुफ्ती मोहम्मद शफ़ीर रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक ये रिवायात मुबालगा आमेज़ हैं और दुरुस्त तस्लीम नहीं की जाती, क्योंकि अंबिया अलैहिस्सलाम पर ऐसी बातें नहीं आती कि लोग उनसे गुनाह या खौफ महसूस करें। बाज़ आसार में कहा गया कि उनके जिस्म के हर हिस्से पर फोड़े निकल आए, लेकिन ये रिवायत इतनी काबिल एतमाद नहीं। हकीकत में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम एक शदीद मर्ज़ में मुब्तला हुए, जिसकी शिद्दत इतनी थी कि उनके इर्द गिर्द के लोग दुख और हैरत के साथ उनके हालात देखते थे। लेकिन ये बीमारी आम इंसानी बीमारी की एक इंतहा थी, ना कि कोई ऐसा मंजर जिसमें इंसानी नफ़रत या खौफ पैदा हो। इस दौरान हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द के लोग दूर हो गए, लेकिन उनकी बीवी ने वफ़ादारी और खिदमत जारी रखी और बीमारी के बढ़ने के बावजूद उनके साथ रही। ये सब वाक़यात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की आज़माइश की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी और वो सब्र व इस्तिक़ामत के साथ इस बीमारी का मुकाबला कर रहे थे। नाज़रीन, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारका के बारे में मुफस्सिरीन की मुख्तलिफ आरा हैं। अक्सर ने आप अलैहिस्सलाम की उम्र 140 साल बताई, जबकि इब्ने जरैया रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक आपकी उम्र 93 साल थी। बाज़ रिवायात के मुताबिक हज़रत अय्यूब का मकबरा शाम के इलाके सदीना में वाक़े है, जहाँ ज़ाहिरी तौर पर लोग आते हैं और उनकी याद में दुआ करते हैं। कुछ तारीखदानों के मुताबिक हज़रत अय्यूब का एक मकबरा इराक़ के इलाके में मौजूद है, जहाँ लोग उनकी अज़मत और सब्र की याद में आते हैं। दुआ कीजिए कि अल्लाह पाक हमें अंबियाए इकराम के नक्शे कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।